नाज़रीन, आम इंतखाबात मुकम्मल हुए तो जोड़ तोड़ शुरू हुई इक़्तिदार के हासिलात की। जो एक दूसरे को गालियां दे रहे थे वो बगलगीर हो रहे हैं एक दूसरे के साथ। इलेक्शन में आवाम को वोटों के हासिलात के लिए जो भाषण दिए गए वो जमातें अपने ही भाषण से मुकर गईं। मुस्लिम लीग नून पर तीरों के नश्तर बरसाए पीपल्स पार्टी ने और पीपल्स पार्टी पर तंजिया नश्तर बरसाए मुस्लिम लीग नून ने। लेकिन इक़्तिदार ऐसी चीज़ है कि इन दोनों जमातों ने एक दूसरे से मफाहमत कर रखी है। लोग तो समझ बैठे थे कि इस मर्तबा मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक दूसरे की शक्ल तक नहीं देखेंगे, लेकिन इक़्तिदार के हासिलात के लिए दोनों जमातें एक दूसरे से ताउन मांग रही हैं। गुज़श्ता रात मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो मुलाकात हुई थी उसकी अंदर की कहानी सामने आई है। मुस्लिम लीग नून चाह रही है कि 2.5 साल साढ़े ते 2.5 साल तोड़े इक़्तिदार मिलजुल कर करें, जिस पर पीपल्स पार्टी ने आमादगी तो ज़ाहिर नहीं की, लेकिन सीएसी का इजलास आज इस्लामाबाद में तलब कर रखा है, जिसमें मामलात होंगे तय कि क्या करना है क्या नहीं करना। गुज़श्ता रात बिलावल हाउस में मुस्लिम लीग नून का वफद शहबाज शरीफ की क़यादत में बिलावल हाउस लाहौर में मुलाकात के लिए पहुंचा। आसिफ अली जरदारी से तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने बाहर इस्तकबाल किया मुस्लिम लीग नून के वफद का। ये रिवायत होती है कि घर आए मेहमान को दुश्मन भी आ जाए तो इज़्ज़त दी जाती है। बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात हुई, जिसमें मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा भी शरीक थे जो बिलावल भुट्टो को किबला दुरुस्त करने के लिए कहते रहे। लेकिन अब इक़्तिदार के लिए किबला दुरुस्त कौन करेगा कौन नहीं, ये तो बड़े ही तय करेंगे। ये फार्मूला अगर पीपल्स पार्टी मान भी लेती है तो गारंटी कौन देगा कि 2.5 साल के बाद इक़्तिदार पीपल्स पार्टी को मिलेगा। पंजाब में मुस्लिम लीग नून को वाज़ेह अक्सरियत नहीं है। हाथ हो गए तमाम जमातों के साथ। पीटीआई के साथ पहले हाथ हुआ, फिर हाथ हो गया मुस्लिम लीग नून के साथ, अब हाथ हो आ रहा है पीपल्स पार्टी के साथ भी। तमाम नताइज आ गए, अक्सरियत किसी जमात को न मिल सकी। सब जमातें एक दूसरे की मोहताज हैं। पीपल्स पार्टी जो सिंध में वाज़ेह बरतरी हासिल कर चुकी है, पंजाब में मुस्लिम लीग नून को पीपल्स पार्टी की मजबूरी होगी साथ देने के लिए। वहाँ पर आज़ाद अरकान जो मुस्लिम लीग नून के साथ शामिल हो रहे हैं वो भी दो हाथ कर रहे हैं पीटीआई के साथ। पीटीआई जो बल्ले का निशान छिनवा कर आज़ाद इंतखाब लड़ी है, उनके काफ़ी हिमायत याफ्ता या तो पीपल्स पार्टी से राब्ते में हैं या मुस्लिम लीग नून की कश्ती में बैठने के लिए तैयार हैं। बैरिस्टर गौहर अली का कहना है कि वो 1-2 रोज़ में अपनी जमात नहीं बनाएंगे, लेकिन जो जमातें हैं उनमें से एक जमात की हिमायत हासिल करके उनमें शमूलियत करेंगे आज़ाद अरकान। ख्याल यही किया जा रहा है कि MWM जो इत्तेहादी है पीटीआई की, उसमें शमूलियत अख्तियार करेंगे जो पीटीआई के अरकान हैं। MWM का एक रुकन जो साजिद तूर को शिकस्त देकर कामयाब हुआ है, वो नशस्त उनके पास है पारा चनार से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाह रही है कि पहले इक़्तिदार उनके हवाले किया जाए, 2.5 साल के बाद मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार हवाले किया जाए। मुस्लिम लीग नून जो मईशत के तबाही का ज़िम्मेदार
عمران خان کو قرار دیتی ہے، لیکن سابق وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ ہماری معیشت جو ہمارے دور میں تباہ ہوئی تھی، مہنگائی بڑھ چڑھ کر جو ہوئی تھی، اس کے بعد ہمیں اندازہ ہو گیا تھا کہ شکست ہمارا مقدر ہے، جس کے باعث ہمیں شکست ہوئی۔ اور عمران خان کو الیکشن کے دوران 3-4 مقدمات میں جو سزا ہوئی تھی، اس کا بھی نتیجہ ہمیں یہ ملا کہ شکست کا پنجہ ہمیں سامنا کرنا پڑا۔ انتخابی مہم جو تمام جماعتوں سے بہتر انداز میں بلاول بھٹو نے چلائی تھی، پیپلز پارٹی کے دیرینہ کارکنان اور رہنماؤں کا خیال یہی ہے کہ مسلم لیگ نون سے مفاہمت اور اقتدار کا فارمولہ طے کرنے کے بجائے پیپلز پارٹی کو حزب اختلاف میں جا کر بیٹھنا چاہیے۔ لیکن آصف علی زرداری کا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کسی نہ کسی وجہ سے اقتدار میں آئے اور فارمولہ طے کر کے اقتدار کا حصہ بنے۔ شہباز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان جو ملاقات ہوئی ہے، اسی میں بلاول بھٹو زرداری ناخوش ہے۔ بلاول بھٹو زرداری چاہ رہے ہیں کہ وہ آزاد اراکین کے ساتھ مل کر حکومت اکیلے سر بنائیں اور مسلم لیگ نون کو سائیڈ پر رکھیں، لیکن آصف علی زرداری کا خیال یہی ہے کہ وہ فارمولہ طے کر کے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی چلیں۔ لیکن بلاول بھٹو کا خیال یہی ہے کہ مسلم لیگ نون سے جتنا ہو سکے دور ہی رہے۔ دوسری جانب ناظرین، پاکستان مسلم لیگ کاف کے جو سربراہ ہے چودھری شجاعت حسین، آج ملاقات کریں گے مولانا فضل الرحمان سے، اور نواز شریف کے بعد آصف علی زرداری سے بھی ملیں گے اور شراکت اقتدار کے فارمولے اور دیگر معاملات پر گفتگو کریں گے۔ چودھری شجاعت حسین جو قومی اسمبلی کی 3 نشستیں اپنے پاس رکھتے ہیں، وہ آج ان رہنماؤں سے ملاقات کریں گے اور ان کو ساتھ بٹھائیں گے، جبکہ گزشتہ روز نواز شریف سے ملاقات کرنے والے ایم کیو ایم کے وفد میں ان سے مطالبہ کیا گیا کہ 18ویں ترمیم میں ترامیم کی جائیں، جس پر نواز شریف نے انہیں لال جھنڈی دکھائی۔ لال جھنڈی دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ نواز شریف ایم کیو ایم کو بولے کہ ان کے پاس اتنی اکثریت نہیں ہے کہ وہ 18ویں ترمیم میں ترمیم کرے۔ ایم کیو ایم کافی عرصے سے یہ گلا شکوہ کر رہی ہے مسلم لیگ نون سے کہ آپ 18ویں ترمیم پر کیوں عمل درآمد نہیں کروا رہے، ان ترمیم کو ختم کروائیں جو صوبوں میں یا وفاق میں دراڑیں ڈال رہی ہے۔ یہ 18ویں ترمیم جو صوبہ خود مختاری کے لیے اچھی ترمیم تھی، اس کو ختم کروانے کے لیے مسلم لیگ نون نے ساتھ دینے کی کوشش کی دیگر جماعتوں کے ساتھ، اور کافی انہوں نے آئینی ترمیم میں جو ترمیم کرنے کا فیصلہ کیا تھا اس پر عمل درآمد یاد دہانی کروانے پہنچ گئی ایم کیو ایم۔ ایم کیو ایم کا یہی خیال ہے کہ مسلم لیگ نون ہمت پکڑے اور 18ویں آئینی ترمیم میں ترامیم کروائے اور اسے کوشش کر کے ختم کروایا جائے۔